अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर किसी शख्स ने ख्वाब के अंदर मुर्दे को ज़िंदा देखा है, अगर कोई शख्स फौत हो चुका था फिर ख्वाब में उसको ज़िंदा देखा है, इसकी 10 के करीब ताबीरें मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह। यानी कि मुर्दे को ज़िंदा देखना, इसकी 10 ताबीरें आपको इस वीडियो में मिलेगी। किसी का भाई फौत हो चुका है, किसी की बहन, किसी की वालिदा, किसी का वालिद, किसी का बेटा, किसी की बीवी, किसी का खाविद फौत हो चुका है, किसी का कोई रिश्तेदार फौत हो चुका है। अब किसी ने उसको ख्वाब के अंदर ज़िंदा देख लिया है, तो भाई अब इसकी ताबीर क्या बनती है। इसकी तकरीबन 10 ताबीरें इस मुख्तसर से वक़्त के अंदर मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि वो ताबीरें क्या हैं। लेकिन शर्त यह है कि आपने वीडियो आखिर तक समाअत फरमानी है, और मैं ये भी बताऊंगा कि अगर आपने ये ख्वाब देखा है तो आपने क्या करना है, वो ख्वाब देखा है तो आपने क्या करना है, इसका हल क्या है, उसका हल क्या है। तमाम की तमाम बातें आपको इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर सुनने को मिलेगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। नाज़रीन, अगर किसी शख्स ने ख्वाब के अंदर मुर्दे को ज़िंदा देखा है और वो जिस मुर्दे को ज़िंदा देखा है वो खुशो खुरम है, हंसता है, मुस्कुराता है, यानी कि बड़ा ही खुशी से रह रहा है, वो अच्छा लिबास पहना हुआ है उसने, तो भाई फिर इसका मतलब ये है कि ये जो शख्स फौत हुआ है, अब उसको ज़िंदा देख लिया, इस शख्स के साथ अल्लाह ताला ने भलाई का इरादा किया है, यानी कि भलाई का मामला फरमाया है। ये जो शख्स फौत हुआ है, मरने के बाद इसके साथ जो कब्र के अंदर मामलात पेश आए, जो आखिरत में जो भी मामलात पेश आएंगे, अल्लाह ताला उसके साथ अच्छा मामला फरमावेंगे। ठीक है, और फरमाया है जो जो कुछ हो चुका है उसमें अल्लाह ताला ने इसको सुरखरू किया है। अगर वो शख्स जिसको देखा है वो हंस नहीं रहा, खुश, बल्कि परेशान है, बहुत ज़्यादा इंतहाई परेशान है, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसका अच्छा मामला नहीं किया। देखने वाले को चाहिए, बेटे को चाहिए, बीवी को चाहिए, माँ को चाहिए, शोहर को चाहिए, खाविद को चाहिए, भाई को चाहिए, बहन को चाहिए कि उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करे। अगर उसने किसी का लेन देन करना है, उस लेन देन को क्लियर करे। जो भी उसके साथ मामलात हुकूकुल इबाद में कमी कोताही उसको पूरा करे। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करे और सदका खैरात करे उसके लिए। तो ये उसका एक हल है, नंबर 1 ये। नंबर 2, अगर इसी ज़िमन में एक और बात बताता चलूँ, अगर किसी शख्स ने ज़िंदे को मुर्दा देख लिया है, यानी कि जैसे कि अगर कोई शख्स ज़िंदा है, उसको देखा वो मर चुका है, तो फिर ये अच्छा ख्वाब नहीं है, इसकी ताबीर बुरी है, इस पर परेशानी मुसीबत। लेकिन इसको चाहिए कि अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात करे और ये ख्वाब किसी के सामने ज़िक्र बिल्कुल भी मत करे। अच्छा, अगर किसी शख्स ने ख्वाब में ये देखा है, अपने वालिद को देखा है और बड़े अच्छे लिबास में देखा है, हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, ठीक है, तो बड़े अच्छे लिबास में उन्होंने अपने वालिद मोहतरम को देखा है, तो फिर इसका मतलब ये है कि जो देखने वाला है वो तो जन्नत में है, इसका मैंने बता दिया है, लेकिन देखने वाले बंदे को, जिसने देखा है अपने वालिद को, अल्लाह ताला इसको बुजुर्गी अता फरमाएंगे, इसको माल अता फरमाएंगे, इसको इज़्ज़तों से नवाजेंगे इसको। अगर किसी शख्स ने माँ को देखा है, अपनी वालिदा को हंसते मुस्कुराते देखा है ख्वाब के अंदर, तो फिर इसका मतलब ये है अल्लाह ताला इसकी परेशानी, जो इसके ऊपर मुसीबतें परेशानी आई हुई है, क्योंकि माँ मुशक्क़त ज़्यादा बच्चों के लिए उठाती है, परेशानी ज़्यादा उठाती है, बाप अखराजात पूरे करता है, इसलिए बाप का हंसना मुस्कुराना उसके रिज़्क़ की तरफ इशारा करता है, उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा करेगा। और माँ की तरफ देखना, क्योंकि माँ गम रंज बच्चे के लिए उठाती है, तो इशारे इस तरफ अल्लाह ताला इसकी बरकत से इसके बेटे के, जिसने देखा है अपनी वालिदा को, अल्लाह उसके रंज और गमों को दूर फरमा देंगे। इसी ज़िमन में एक और बात समझ लीजिए, अगर किसी शख्स ने माँ बाप को दोनों को अच्छे लिबास में देखा, खुशो खुरम देखा, ठीक है, तो फिर ये दलील इस बात की है कि ये बंदा जिसने देखा है अपने माँ बाप को, अल्लाह इसके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाएगी, इसको बुजुर्गी अता फरमाएगी। बुजुर्गी अल्लाह का आपको पता है कि बुजुर्गी अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत होती है, ये इसकी ताबीर बनती है। अगर उसने अपने वालिदैन को देखा बुरी हालत के अंदर, उसके वालिदैन बुरी हालत में है, बुरी हालत में अपने वालिदैन को उसने देखा, अच्छी हालत नहीं है,
تو پھر والدین کا کچھ نہیں ہے، وہ جس حالت میں ہے ان کے لیے دعا کرے، لیکن دیکھنے والے پر اس کے حالات مرتب ہوں گے، یعنی کہ اس پر غم اور پریشانی مصیبتیں آ سکتی ہے۔ اور اگر کسی نے کسی بھی مردے کو دیکھا، چاہے وہ اس کا رشتے میں بھائی لگتے ہیں، ابھی تو میں نے ماں باپ کی بات کی ہے نا، اس کے علاوہ کسی کو بھی دیکھا، بہن کو دیکھا، بھائی کو دیکھا، بیوی کو دیکھا، شوہر کو دیکھا، کسی کو دیکھا، تو اس کا مطلب یہ ہے اگر دیکھا کہ وہ مردہ ہے اور وہ اچھا مسکرا رہا ہے، ہنس کھیل رہا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، دنیا میں تو وہ مسکراتا تھا، اچھے اخلاق تھے، لیکن اس سے بھی اچھے اخلاق ہیں وہ اس کے، اچھے طریقے سے بات کر رہا ہے، اچھے طریقے سے بول رہا ہے، اچھے طریقے سے خوش و خرم ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کیا، قبر کے اندر بھی قبر کے عذاب سے محفوظ رہا، اور انشاءاللہ عاقبت کے اندر جب حساب و کتاب ہوگا اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمائیں گے۔ جب انسان نے کسی کو بھی ہنستے مسکراتے دیکھا، اگر کسی نے غمگین دیکھا، پریشان دیکھا، پھر اس کے خواب کی تعبیر الٹی بن جاتی ہے، پھر یہ چاہیے اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرے، معافی مانگے، ٹھیک ہے، برا خواب اور خواب کبھی بھی کسی کے سامنے ذکر نہ کرے، الا یہ کہ کوئی خواب کی تعبیر بتانے والا ہو، اس کے سامنے ہم ذکر کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر مردے کو دیکھتا ہے لیکن وہ مردہ عاجز ہے، کپڑے نہیں اس نے کپڑے نہیں پہنے ہوئے، کسی نے دیکھا مردے کو اس کے کپڑے نہیں اور بہت عاجز ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے حالات اچھے نہیں ہیں، قبر میں اس کو عذاب ہو رہا ہوگا، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، اور آخرت میں جو ہوگا وہ ہوگا۔ تو دیکھنے والے کو چاہیے کہ اگر کوئی بھی ہے، اگر وہ غیر بھی ہے تو آپ کو فوراً اس کے لیے دعا کرنی چاہیے، اس کے لیے استغفار کرنا ہے، اس سے معافی مانگنی چاہیے۔ اچھا ایک اور خواب کی تعبیر سن لیجئے۔ اگر کسی شخص نے خواب کے اندر دیکھا کہ مردہ وہ نماز ادا کر رہا ہے، ٹھیک ہے، نماز پڑھ رہا ہے، وہ نماز کی حالت میں ہے وہ، تو پھر اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ یہ بندہ جس کو دیکھا ہے، اس نے اپنی زندگی میں بڑے استغفار کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑی معافی مانگی ہے، اپنی حاجات کو اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھا ہے، ٹھیک ہے، تو استغفار کرنا۔ لیکن جس نے دیکھا ہے، اس بات پر دلیل ہے کہ جس نے یہ دیکھا ہے کہ اس کا جو وہ مردہ ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے، لیکن یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ دیکھنے والا نماز میں سستی کرتا ہے، وہ اس کو تنبیہ کر رہا ہے، بھائی نماز پڑھو، نماز سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، میں نے نماز پڑھی، استغفار، اللہ نے مجھے کامیاب کر دیا۔ اگر آپ نماز پڑھو گے، استغفار کرو گے، اللہ آپ کو بھی کامیابی عطا فرما دے گے۔ تو ٹھیک ہے، تو معلوم ہوا کہ اگر خواب میں کسی نے یہ دیکھا ہے تو اس کو چاہیے، مردہ استغفار کا نماز پڑھ رہا ہے، کہ وہ دیکھنے والے کو چاہیے کہ اپنی عبادت میں اضافہ کرے، نمازوں کی پابندی کرے، پاکی میں رہے، ٹھیک ہے، یہ اس کے خواب کی تعبیر بنتی ہے۔ یہ تھی چند تعبیریں خواب کی، کسی نے خواب کے اندر مردے کو زندہ دیکھا ہے۔ آج نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز مردے کا لین دین آپ بتائیں گے، کسی نے مردے کو کچھ دیا، مردے نے کچھ مانگا، اس کی تعبیرات کیا ہے، وہ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو بیان کریں گے۔ دعا میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔